बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि के साथ में इफ्तिखार कादमी और शहबाज शरीफ ने कौमी असम्बली से एतमाद का वोट हासिल कर लिया है। प्राइम मिनिस्टर को 180 अरकान असम्बली ने एतमाद का वोट दिया है। तो कहने वाले कहते हैं कि क्या अब सुप्रीम कोर्ट जो है वो भी फुल कोर्ट बनाकर अपना एतमाद बहाल कर पाएगी। ये सुप्रीम कोर्ट ही है जिसने प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ के ऊपर शक का इजहार किया था, अदम एतमाद किया था और ये कहा था कि शायद वज़ीर आज़म को ऐवान का एतमाद हासिल नहीं, इसलिए उनके फैसले पे ऐवान उनके पीछे नहीं खड़ा। तो आज प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने ऐवान से एतमाद का वोट लेकर साबित कर दिया कि पार्लियामेंट उनके ना सिर्फ साथ खड़ी है बल्कि अरकान असम्बली उनके पीछे खड़े हैं। तो कहने वाले कहते हैं कि पाकिस्तान दा पावा जनाब शहबाज शरीफ लावा। शहबाज शरीफ साहब ने आज सारे तोने तोड़ दिए हैं, सारे गिले शिकवे जो है वो दूर कर दिए हैं और साबित कर दिया कि वो एक कामयाब सियासतदान है, एक कामयाब स्ट्रेटजिस्ट है और पार्लियामेंट की इस बालादस्ती को उन्होंने आज सुप्रीम करार दिलवा दिया है। तो एक तरफ तो ये हुआ है कि शहबाज शरीफ ने एतमाद का वोट हासिल किया और एतमाद का वोट हासिल करने के बाद उनके एतमाद में बेतहाशा इजाफा हो गया है। आज उन्हें एक नई जिंदगी मिली, एक नई उनके जिस्म में तवानाई आई है और पार्लियामेंट में खिताब के दौरान उन्होंने आगे बढ़ बढ़ कर वो चौके और छक्के मारे हैं कि मुखालिफिन के चक्के छुड़ा दिए। दूसरी तरफ मुखालिफिन वो कल से ही लुड़ियां डाल रहे थे कि आज क़यामत बपा हो जाएगी, शहबाज शरीफ नाइल हो जाएंगे, हुकूमत घर जा रही है। पिछले 24 घंटों से जो शोर मचा हुआ था, जो गदर मचा हुआ था और ज़मान पार्क में मिठाइयों के टोकरे लाकर रखे गए थे और ये कह दिया गया था कि 27 अप्रैल जो है वो हुकूमत का आखिरी दिन है और पर्चा चूँकि पहले ही आउट हो चुका था। साकिब निसार और ख्वाजा तारक रहीम की ऑडियो ये जाहिर कर चुकी थी और ये बता चुकी थी कि प्लान क्या है, साजिश क्या है। साजिश यही थी कि 1 घंटे की समाअत, उसके बाद नाअहली की कार्रवाई और कहानी ख़त्म। लेकिन कहने वाले कहते हैं मारने वाले से बचाने वाला बड़ा होता है। और मैंने आपको 2 दिन पहले खबर दी थी खेल ख़त्म पैसा हजम, और कल भी आपको बताया था कि हनूस दिल्ली दूर अस्त। दोनों खबरें मेरी सही दुरुस्त साबित हुई है। आज सुप्रीम कोर्ट में भी वो माहौल नहीं था, वो कैफियत नहीं थी, वो जोश और जज्बा नहीं था। तो कहने वाले ये कहते हैं कि ठंड प्रोग्राम था। जो मुखालिफिन है जो कल तक जस्टिस उमरता बंदयाल को कांधों पे उठाए फिर रहे थे और उनका ख्याल था कि वो तारीख रकम करने जा रहे हैं और उनके लिए उनकी शान में कसीदे कहे जा रहे थे, उनको हवा भरी जा रही थी कि वो हुकूमत को उड़ा के बाहर फेंक दे, वो आज बिल्कुल यू टर्न ले गए अपने कायदे मोहतरम जनाब इमरान खान साहब की तरह। और खान साहब के बारे में भी सुना है कि वो अंटा गफील है और जब से उन्होंने सुना है कि मामला उनके हाथ से निकल गए, वैसे उनको कल रात ही खबर हो गई थी कि मामला उनके हाथ से निकल रहे हैं। तो तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ ये कि बंदयाल ईमानदार ज़रूर है लेकिन उनमें जस्टिस खोसा और जस्टिस साकिब निसार जैसी कुव्वत फैसला की शदीद कमी है। यानी अब पीटीआई के यूथिये उनका यूथिया ब्रिगेड जो है वो अब जस्टिस उमरता बंदयाल और दूसरे जजों की तरफ उसका रुख हो गया, उस पर भी बात करेंगे। लेकिन जो कुछ आज कोर्ट के अंदर हुआ, इस समाअत में बड़ी दिलचस्प बातें हुई, बड़े ज़बरदस्त मुकालमे हुए, बड़े ज़बरदस्त डायलॉग हुए और 2 जजों की बोलती बंद रही। जस्टिस इजाजुल हसन और जस्टिस मुनीब अख्तर ने एक भी रिमार्क्स नहीं दिया। इससे पहले हर समाअत में चीफ जस्टिस कम बोलते थे और लेफ्ट राइट वाले मुनकर नकीर ज़्यादा बोलते थे। अब दोनों खामोश रहे और जो रिमार्क्स दिए वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमरता बंदयाल ने दिए। मैंने आपको पहले कहा था कि उमरता बंदयाल को अगर आप देखें तो वो शक्ल से ऐसे नहीं लगते जैसे साकिब निसार और उनके दाएं बाएं जो लेफ्ट राइट लोग बैठे हैं वो लगते हैं। तो लगता यूँ है कि जस्टिस उमरता बंदयाल ने ईद की छुट्टियों में इसके ऊपर काफ़ी गौर व खोज किया है और हुकूमत की भी जो हिकमत अमली है जिसमें पार्लियामेंट की बालादस्ती और सारे फैसले पार्लियामेंट से कराना एक कामयाब हिकमत अमली साबित हुई है। इसके बावजूद मामला ख़त्म नहीं हुए, सीज़ फायर नहीं हुआ, कहानी ख़त्म नहीं हुई, कहानी अभी बाकी है, पिक्चर अभी बाकी है। वो पिक्चर क्या है वो आपको बताऊंगा। लेकिन अहम बात यह कि आज की समाअत में हुकूमत ने मुज़ाकरात पर आमादगी जाहिर की और कल तक वो लोग जो कि हुकूमत के साथ मुज़ाकरात करने पर राज़ी नहीं थे और ख़ास बार बार कह रहे थे कि मैं इनसे मुज़ाकरात क्यों करूँ, सुप्रीम कोर्ट का फैसला है, जाके उस फैसले के ऊपर अमल करें, 14 मई को इलेक्शन कराएं और हम सुप्रीम कोर्ट के फैसले के साथ खड़े हैं। आज वो सुप्रीम कोर्ट के ऊपर तानो तशनी कर रहे हैं, उन पर तबर्रे भेज रहे हैं और आज उन्हें सुप्रीम कोर्ट उतनी बुरी लग रही है और सोशल मीडिया पर
ججوں کے بارے میں ایسے ایسے ریمارکس آ رہے ہیں کہ الامان الحفیظ، یہی جج کل تک ان کو بڑے اچھے لگ رہے تھے، اور آج یہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ وہ لوگ ہیں جن کو آپ نے ہمارے اوپر مسلط کیا، ان لوگوں کے لیے آپ نے رات 12 بجے عدالتیں کھولی تھی، ان لوگوں کے لیے آپ نے یہ کیا وہ کیا۔ اور آج کیس کی سماعت سے پہلے تک ہر یوتھیے کو اس بات کا یقین تھا کہ کہانی مک گئی ہے اور حکومت اب گئی کہ تب گئی، اور لیکن وہ جو مٹھائیاں رکھی تھی وہ دھری کی دھری رہ گئی، وہ پڑی ہوئی ہے، ان پہ مکھیاں بن بنا رہی ہیں، اور ان پہ وہ جو زمان پارک میں جہاز گھومتے ہیں نا وہ منڈلا رہے ہیں، اور وہ مٹھائیاں کھائیں گے، موج بنائیں گے، اور ان کی لگ گئی کوئی جتے کوئی ہارے، ان کے تو وارے نہیں آ رہے کہ زمان پارک میں ایک کلب کھلا ہوا ہے وہ موجیں منا رہے ہیں۔ تو سپریم کورٹ میں 2 ججوں کی بولتی بند بھی ہوئی اور شاہ محمود قریشی کو پھٹکار بھی پڑی۔ شاہ محمود قریشی صاحب نے روسٹرم پر آ کر یہ کہنے کی کوشش کی کہ جی مجھے سن لیں، میرے پاس ایک پرپوزل ہے، لیکن جج صاحب نے کہا نہ ہم سیاسی مذاکرات کے ذمہ دار ہیں، نہ ان کے گرنٹر ہیں، نہ ساڈا کوئی یعنی ساڈا ذمہ توش پوش۔ تو بیک وقت انتخابات کیس میں سپریم کورٹ نے جب اس کیس کی سماعت ختم کی تو چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ عدالت کسی کو مذاکرات پر مجبور نہیں کر سکتی۔ یہی عدالت ہے جو کئی دنوں سے کہہ رہی تھی کہ مذاکرات کرو، عمران خان کے ساتھ بیٹھ جائیں، ان کے ساتھ ڈیٹ فائنل کر لیں۔ آج عدالت اس سے پیچھے ہٹ گئی ہے، اور یہی مطالبہ سیاسی جماعتیں کر رہی تھی۔ کل پرائم منسٹر نے بھی یہی تقریر کی تھی کہ یہ مذاکرات کرانا، ثالثی کرانا یہ عدالتوں کا کام نہیں، عدالتوں کا کام آئین اور قانون کی تشریح ہے۔ مولانا فضل الرحمان بھی اسی موقف کے ساتھ آگے بڑھ رہے تھے، اور ان کا بھی خیال یہ تھا کہ یہ جو عمران خان کے ساتھ مذاکرات کرا رہی ہے عدالت، یہ غیر آئینی عمل ہے۔ تو اس پر عدالت نے کہا کہ عدالت صرف آئین پر عمل کرنا چاہتی ہے، نہ کوئی ہدایت جاری کر رہے ہیں، نہ کوئی ٹائم لائن دے رہے ہیں۔ عدالت مناسب حکم نامہ جاری کرے گی، مہربانی کر کے آئین کے لیے ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ جائے۔ تو عدالت جو کہ پچھلے چند دنوں سے ایک ہائی پیڈسٹل پہ کھڑی تھی، یعنی وہ کہتے ہیں نا چھت نہ واجر سن جج، وہ جج آج بالکل فلیٹ ہوئے تھے۔ اور چیف جسٹس عمر تا بندیال کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے سماعت کی، جس میں وہ بے شک یہ درخواست تھی کہ ملک میں انتخابات ایک ہی روز کرائے جائیں۔ تو اس میں کافی کچھ ہوا عدالت کے اندر۔ تو بہت لمبی چوڑی بحث و تمہید کے بعد عدالت نے کہا کہ مذاکرات کے معاملے میں صبر و تحمل سے کام لینا ہوگا، اور عدالت کا کوئی حکم نہیں ہے، صرف تجویز ہے۔ قومی مفاد اور آئین کے تحفظ کے لیے اتفاق نہ ہوا تو جیسا ہے ویسا ہی چلے گا۔ نام دینے میں کیا سائنس ہے، کیا حکومت نے اپنے 5 نام دے دیے ہیں، تو ان کو بتایا گیا کہ آج نام دے دیے جائیں گے اور پھر مذاکرات پہ جو ہے وہ چلے جائیں گے۔ تو عدالت نے اس کیس کی سماعت غیر معینہ مدت تک ملتوی کر دی ہے۔ اب آج آرڈر آف دی ڈے جاری ہوتا ہے تو اس میں پتہ چلے گا کہ عدالت نے کیا حکم نامہ جاری کیا ہے۔ لیکن اس کے یہ سماعت جو تھی اس نے یہ ایک چیز کلیئر کر دی کہ جج صاحب ٹھہر ہو گئے، اور جو پیغامات لیے اور دیے جا رہے تھے وہ بھی کام کر گئے ہیں، اور جو عید کے ایام میں جو 3-4 بڑے دھماکے ہوئے تھے انہوں نے اپنا اثر دکھایا ہے۔ ایسا نہیں ہوا کہ وہ جو ساسو ماں کی آڈیو لیک ہوئی تھی یا جسٹس ثاقب نثار کی ایک آڈیو آئی تھی اس کا کوئی اثر نہ ہوا ہو۔ وہ یقینی طور پر چیف جسٹس کو یا عدالتی جو یا ججوں کو اس نے ہارڈ ضرور کیا ہے، پریشان ضرور کیا ہے، اور ان کو سمجھ آئی ہے کہ وہ کس لڑائی میں پڑ گئے ہیں۔ دوسرا پارلیمنٹ نے جو مسلسل اپنے حوالے سے سٹینڈ لیا ہے اس نے بھی ججوں کو 2 قدم پیچھے ہٹنے پہ مجبور کیا۔ تو اب سوال یہ کہ یہ عدالت جو کہ حکومت پر عدم اعتماد کا اظہار کر رہی تھی، تو حکومت نے تو اعتماد کا ووٹ لے لیا، اور عدالتی پروسیس تک تو حکومت بھی مذاکرات پر راضی تھی۔ آج پارلیمنٹ کے فلور پر بھی انہوں نے کہا کہ سینٹ کے اندر جو سینٹ کی کمیٹیاں بنے گی وہاں ہم مذاکرات کر لیں گے۔ حالانکہ وہ تینوں بڑے بے چین ہیں، شاہ محمود قریشی، فواد چودھری اور علی ظفر ایڈوکیٹ، یہ 3 رکنی کمیٹی بنائی گئی ہے جو کہ حکومت کے ساتھ مذاکرات کرے گی۔ تو انہوں نے کورٹ کے اندر کھڑے کہا جی اس نے مذاکرات کرنی آج کر لے، اس کے بعد پھر ہم مذاکرات نہیں کریں گے۔ تو مجھے لگتا ہے کہ یہ بھی جو انہوں نے دھمکی دی ہے، یہ بھی وہ کہتے ہیں نا یہ وہ مکہ ہے جو لڑائی کے بعد یاد آ رہا ہے، تو میرا خیال ہے اس کو اپنے منہ پہ مار لینا چاہیے، کیونکہ وہ وقت گزر گیا، وہ ٹرین انہوں نے مس کر دی ہے۔ تو اب پی ٹی آئی اس پورے کھیل کے اندر لوزر ہے،
اور اہل یوتھ جو ہے وہ ماتم کر رہے ہیں. زمان پارک میں سوگ کا سما ہے اور آپ کو پتہ ہے مشورے ہو رہے ہیں کہ ہنکی کریے, یہ تو کمپوٹر پہ آ گیا. وہ خیال یہ تھا کہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب ان ججوں کی فہرست میں اپنا نام لکھوا لیں گے جن ججوں کو آج بھی قوم جو ہے وہ اپنی دعاؤں میں یاد نہیں رکھتی بلکہ بد دعاؤں میں یاد کرتی ہے. جسٹس آصف کھوسہ ہو, جسٹس ثاقب نثار ہو, جسٹس گلزار ہو, یہ وہ جج ہے جنہوں نے پاکستان کے مستقبل کے ساتھ ایسا کھلواڑ کیا ہے کہ ہم ابھی تک جو ہے مصیبتوں اور بحرانوں میں گرفتار ہیں. اگر جسٹس آصف سعید کھوسہ, جسٹس گلزار اور جسٹس ثاقب نثار اگر یہ آئین, قانون اور میرٹ کے مطابق فیصلے کرتے تو آج شاید پاکستان اس قدر مشکلات کا شکار نہ ہوتا, بحرانوں سے دوچار نہ ہوتا اور ہماری عدلیہ بھی 140ویں نمبر پر نہ ہوتی. اب چیف جسٹس عمر عطا بندیال کے بارے میں مجھے تو کوئی خوش فہمی ہے نہیں. وہ مجھے سب کو پتا ہے کہ وہ اپنی فیملی کے انفلوئنس میں بھی ہیں, وہ اور بھی ان کے معاملات ہیں, لیکن انہوں نے کم از کم ایک بڑے آئینی بحران سے ملک کو بچا لیا ہے. اور اب یہ اس میں کس کا کیا رول ہے, میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 2 روز پہلے ڈی جی آئی ایس پی آر کی جو پریس کانفرنس تھی وہی بہت کافی تھی, اور پھر ایک ملاقات جس میں چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب مل کے آئے آرمی چیف سے, وہ بھی کافی تھی. تو انہوں نے اپنے سارے ہاؤس چیک کر لیے ہوں گے کہ کہاں کہاں سے انہیں جو مدد مل سکتی ہے, کہ اگر وہ کوئی ایسا فیصلہ کرے جو کہ جس سے پورے ملک کے اندر صورتحال جو ہے وہ اچانک خراب ہو جائے تو ان کا ساتھ کون کون دے گا. تو سوائے عمران خان کے اور ان کا ساتھ کسی نے نہیں دینا. اور ان کو کل بلاول بھٹو نے قومی اسمبلی کے فلور پر کھڑے ہو کر کہا تھا کہ یا تو آپ جج بن جائیں یا آپ ٹائیگر فورس بن جائیں. تو میرا خیال ہے جج صاحب کو یہ بات سمجھ میں آ گئی ہے. اس میں جماعت اسلامی کے سراج الحق انہوں نے بڑا ہی پازیٹیو رول پلے کیا ہے. اگر کوئی ان کے رول کو اگنور بھی کرنا چاہے تو وہ نہیں کر سکتا. انہوں نے آج بھی عدالت کے اندر کھڑا ہو کے کہا جی کہ یہ تو شکر ہے کہ دونوں سیاسی جماعتیں ایک دوسرے کے ساتھ مذاکرات پر آمادہ ہو گئی ہیں. دونوں سیاسی جماعتیں تو نہیں, ایک تو 13 جماعتیں ہیں جن کی حکومت ہے, اتحادی جماعتیں ہیں. تو بنیادی طور پر یہ نیشنل گورنمنٹ ہے. وہ ہم بڑے عرصے سے سنتے آئے ہیں, بات بھی کرتے آئے ہیں, تب سے تجزیے بھی ہوتے ہیں کہ اس ملک کے مسائل کا حل کیا ایک سنگل لارجسٹ پارٹی نکال سکتی ہے, 2/3 میجورٹی والی پارٹی نکال سکتی ہے, کوئی انلائٹڈ ماڈریٹ پارٹی نکال سکتی ہے, وہ ٹیکنوکریٹ کی حکومت نکال سکتی ہے, یا کوئی اور نکال سکتا ہے. تو اس میں نیشنل حکومت کا بھی فارمولہ کئی بار زیر بحث آیا کہ تمام سیاسی جماعتیں مل کر ایک حکومت بنائیں اور اس ملک کے مسائل کو حل کرے. تو پہلی بار ملک میں نیشنل حکومت بنی ہے جس میں تمام سیاسی جماعتیں شامل ہیں, اور جو پی ٹی آئی ناراض جو پارلیمنٹ سے نکل چکی ہے ان کا بھی ایک دھڑا جو ہے وہ پارلیمنٹ کا حصہ ہے. تو یہ نیشنل گورنمنٹ ہے. اس لیے جب آج وزیر اعظم شہباز شریف کو 180 ووٹ ملے ہیں تو پی ٹی آئی والے حیران ہیں, وہ کہتے ہیں جی اپوزیشن نہیں ووٹ پاتا ہے, حالانکہ اپوزیشن کا ووٹ اس میں شمار نہیں ہے. تو وزیر اعظم شہباز شریف نے اعتماد کا ووٹ حاصل کر کے وہ کہتے ہیں نا سرپرائز دیا ہے, بایاں دکھا کے دایا مارا ہے. اور اس میں آصف علی زرداری صاحب انہوں نے یہ ایک منورنگ کی اور شہباز شریف کو مشورہ دیا کہ وہ اپنا پارلیمنٹ سے ووٹ آف کانفیڈنس لے. تو پچھلے کئی دنوں سے پارلیمنٹ کو جو ٹونک دیا جا رہا تھا اس نے آج اثر دکھایا. تو پرائم منسٹر کے اوپر جو نااہلی کی تلوار لٹک رہی تھی اور ان کی حکومت کو توہین پارلیمنٹ میں گھر بھیجا جا رہا تھا, وہ سارے خواب چکنا چور ہو گئے ہیں. اور اب جو ہے وہ یوتھی کوئی نیا بیانیہ تلاش کریں گے, کوئی نئی پخر نکالیں گے. لیکن اس نے حکومت کے کانفیڈنس میں بہت اضافہ کر دیا, اور اب حکومت جو ہے وہ ایک بات پہ بضد ہے. اور وہ جو ذرائع ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ اب بھی حکومت 3 ججوں کو پارلیمنٹ کی استحقاق کمیٹی میں بلانے کا ارادہ رکھتی ہے. یعنی میں نے کہا تھا نا معاملہ ختم نہیں ہوا, پارلیمنٹ سروائیو کر گئی ہے, پرائم منسٹر سروائیو کر گئے ہیں, کابینہ سروائیو کر گئی ہے, حکومت سروائیو کر گئی ہے, اعتماد کا ووٹ لے لیا گیا. تو اس کا مطلب ہے کہ پوری سپورٹ حاصل ہے. لیکن جو کنڈکٹ 3 ججوں کا ہے جس میں پارلیمنٹ کو باقاعدہ آرڈر جاری کیا گیا اور یہ کہا گیا کہ آئین کو بائی پاس کریں, اس معاملے میں جو استحقاق مجروح ہوا ہے اس پر اب بھی حکومت 3 ججوں کو اس استحقاق کی کمیٹی میں بلانے کا ارادہ رکھتی ہے. یہ بتا دیا گیا. بعض حکومتی ذرائع کہتے ہیں جی ججوں کو بلا کے پوچھا جائے گا. آئین کی روح سے کسی بھی جج کو کے کنڈکٹ پہ پارلیمنٹ کے اندر بحث نہیں ہو سکتی, نہ اس کے فیصلے کے اوپر. لیکن یہ جو
पार्लियामेंट के फैसलों को ओवर रूल किया गया है, इसके ऊपर पार्लियामेंट जो है वो समझती है कि पार्लियामेंट का इस्तेहकाक मजरूह हुआ है, इसलिए पार्लियामेंट किसी को भी बुलाने का हक रखती है, और ये पहले भी बुलाया जा चुका है। मौलाना फजलुर रहमान ने भी सुप्रीम कोर्ट की कार्रवाई के ऊपर बड़ा आज खुशी का इजहार किया। उन्होंने कहा जनाब ये हम बड़े इसमें हम अप्रिशिएट करते हैं, जो कुछ आज अदालत का जो रवैया था वो बड़ा अच्छा था, और जो समाअत गैर मुअय्यना मुद्दत तक मुलतवी की गई है वो भी बड़ा अच्छा फैसला है। ये जो उन्होंने कहा जी कि हम मुज़ाकरात के हमारा कोई वास्ता नहीं है, ये सियासी मामला है, तो ये भी उन्होंने कहा कि हम पहले, ये भी मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि मेरा नुक्ता नज़र यही था, मेरा पॉइंट यही था कि अदालत का सियासी मामला से कोई तल्लुक नहीं होना चाहिए, और आप सियासतदानों को फोर्स नहीं कर सकते कि वो मुज़ाकरात करें। ये इलेक्शन कमीशन का राइट है। ये जो सेनेट कमेटी के मेंबरान की मुज़ाकरात की बात हो रही है, उसका JUI ने बाइकाट कर दिया। JUI कहती है कि हम उसका हिस्सा नहीं बनेंगे। मौलाना फजलुर रहमान ये कहते हैं कि सियासतदानों को सिर्फ एक ही ताकत बुला सकती है, इदारा बुला सकता है, वो इलेक्शन कमीशन है। वो बुलाएगा तो हम जाने के लिए तैयार हैं, बाकी सारे इदारे जो हैं वो सियासतदानों को मुज़ाकरात पर बाउंड नहीं कर सकते। तो 3 जगह से मिलता जुलता जवाब आया। तो लाहौर हाई कोर्ट निगरान हुकूमत पर, इस्लामाबाद हाई कोर्ट नैब पर, और सुप्रीम कोर्ट इलेक्शन पर, तीनों जगहों से एक ही जैसा मिलता जुलता जवाब ये बता रहा है कि इलेक्शन जो है वो अपने मुकर्रर वक्त पर होंगे, और ये जितनी कोशिशें की जा रही थी, जो पानी में मदानी मारी जा रही थी, जो ख्वाब दिखाए जा रहे थे, और टिकटें बेच के पैसे कमाए जा रहे थे, और मेला लगाया जा रहा था। देखें, ज़मान पार्क पे लोगों को ईद नहीं गुजारने दी, लोग जा रहे थे ईद गुजारने घर, तो खास आपने रौला पाता जी मेरे पे हुकूमत जो है मुझे पकड़ लेगी, गिरफ्तार कर लेगी। पहले लाहौर हाई कोर्ट गए, फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट गए, कभी किसी को दरखास्त, कभी किसी को दरखास्त। एक पुलिस वाला नहीं आया इमरान खान को पकड़ने, ना किसी ने कोई किसी थाने की पुलिस आई। तो इस सिर्फ ड्रामा किया गया था लोगों को वहाँ पे रोकने के लिए, और खान साहब कामयाब रहे। खान साहब के ईद के याम अच्छे गुजरे, और लोग बेचारे उनकी ईद ख़राब हो गई, वो अपने अहले खाना के साथ ईद मनाने के लिए जा नहीं सके। तो तोशाखाना केस में इमरान खान के खिलाफ तहकीकात के हवाले से नैब ने जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जवाब जमा कराया है, उसमें कहा गया कि इमरान खान किसी रिलीफ के मुस्तहिक नहीं है। कौमी एहतसाब ब्यूरो ने अदालत आलिया से इंक्वायरी के खिलाफ इमरान खान की दरख्वास्त खारिज करने की इस्तदा कर दी है। नैब के जवाब में कहा गया है कि इमरान खान ने क्लीन हैंड के साथ हाई कोर्ट से रजू नहीं किया, और इमरान खान को सवालनामा भेजा गया और उन्होंने जवाब नहीं दिया, और तलबी के नोटिस भेजे गए वो पेश नहीं हुए, और उनके खिलाफ कानून के मुताबिक कार्रवाई की जाए। इमरान खान जानबूझकर मामले को इल्तवा में इमरान खान जानबूझकर मामले को इल्तवा में डाल रहे हैं। इमरान खान और उनकी अहलिया ने 58 तहाइफ रखे, मालूमात देने की बजाय टाल मटोल कर रहे हैं, और ये कहा गया जी कि 14 करोड़ से ज़ायद के तहाइफ और 3 करोड़ 80 लाख रुपए में रख लिए। तो अब अदालत ने कहा कि वो अब अदालत ने कहा कि वो इस मामले में कोई मुनासिब हुक्म जारी करेंगे। तो अभी तो मुनासिब हुक्म की तशरीह होना की है कि वो मुनासिब हुक्म क्या होगा, और इस मुनासिब हुकूमत के अलावा दिए जाने वाले अदालती अहकामात क्या गैर मुनासिब हुक्म होते हैं, यानी अदालत जो पहले हुक्म देती है वो गैर मुनासिब होता है, या जो पहले हुक्म दिया गया था वो गैर मुनासिब था, जो अब अदालत कह रही जी हम मुनासिब हुक्म देंगे। तो हुक्म किसको देंगे, कौमी असम्बली को, काबीना को, हुकूमत को, ये भी सवाल है। तो सुप्रीम कोर्ट ने लगता यूं है कि खुद को बंद गली में फंसा लिया, और चीफ जस्टिस उमर ता बंदयाल साहब ने जो ये गैर ज़रूरी तौर पर बेंचें शुरू किया था, उससे उनकी अपनी मुश्किलात में इजाफा हुआ है। तो मैंने आपको कहा था कि खुदकुश हमला करने की कोशिश की जा रही है, और खुदकुश हमले में अगर किसी का नुकसान होना है तो उसका होना जो खुदकुश हमला करेगा, तो खुदकुश हमलावर जो है नुकसान उसी का होगा। तो हैशटैग ज़मान पार पहुँचे का जो टैग बार बार PTI चलाती है, आज उसमें उनको एक लफ्ज़ का इजाफा करके चलाना पड़ेगा, जिसमें लिखा होगा हैशटैग ज़मान पार पहुँचे टकोर कराएं। तो आज टकोर प्रोग्राम है। आज PTI जो है वो ज़मान पार्क में ना कोई हल्ला गुल्ला करेगी, ना वो नाचेगा, पठान वाले गाने पर डांस होगा, ना वहाँ पे वो जो ख़वातीन हैं वो वीडियो बराबर के जजों को शाबाशी हलाशरी देगी, बल्कि वो बैशिंग करेंगी। तो बुनियादी तौर पर टकोर प्रोग्राम है। बुकल में मुँह छुपा के, अब वो कहीं पड़े होंगे। तो कहने वाले कहते हैं पालो लम्बिया ते लालो छितर। ये जो सारे उछल रहे थे ना कि बस 1 घंटे बाद हुकूमत गई, 2 घंटे बाद हुकूमत गई, और कल रात से हुकूमत को घर भेजा जा रहा था, वो अब कहते हैं ना रजाइयाँ जब मुँह देखे, बुकल में मुँह छुपा के अब वो कहीं पड़े होंगे।